أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا. देखिए इदा हमजा के नीचे देखिए हमजा ज़र ई ज़ेर है, ज़ेर को जल्दी पढ़ेंगे, मारूफ पढ़ेंगे. दाल अलिफ ज़बर, दा अलिफ से पहले ज़बर है इसलिए अलिफ मद्दा है, इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे. अब यहाँ देखिए जिम अलिफ ज़बर जा, अलिफ से पहले ज़बर है इसलिए अलिफ मद्दा हुआ. अलिफ मद्दा को हरूफ मद्दा भी कहते हैं. तो हमने कायदा पढ़ा है हरूफ मद के बाद अगर हमजा इसी कलिमे में हो तो मद्दे मुत्तसिल होता है, अगर हमजा दूसरे कलिमे में हो तो मद्दे मुनफसिल होता है, और अगर हुरूफ मद के बाद ये हमजा ना हो बल्कि जज्म या सुकून हो तो वहाँ मद्दे लाजिम होता है. तो यहाँ पर देखिए हुरूफ मद के बाद हमजा इसी कलिमे में है, जा एक ही वर्ड है, एक ही वर्ड के अंदर हमजा है, तो यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल हुआ, यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल हुआ. नस्रुल्लाहि वल फतह, नस साद को मोटा करके पढ़ना है. रुल्लाहि अल्लाह के नाम से पहले पेश है इसलिए अल्लाह का नाम मोटा है. वल फतह नसरुल्लाहि है, नसरुल्लाह है नहीं पढ़ना है, मारूफ पढ़ना है. नसरुल्लाहि ही को जल्दी पढ़ना, खिंचना नहीं है. ऐसे नहीं इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह, ये गलत हो जाएगा. ही को जब खींच देंगे तो ही को नहीं खींचना है बल्कि इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह, वालम ज़बर वल फतह, फतह इसको फतह नहीं पढ़ना है, फतह फाता ज़बर फत फतह. वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा. देखिए वरअय, देखिए वाव के ऊपर भी ज़बर है, रा के ऊपर भी ज़बर है, तो इन दोनों को जल्दी पढ़ेंगे. वरअय यहाँ देखिए या साकिन से पहले ज़बर है इसलिए यहाँ पे या लीन हुआ. या साकिन से पहले अगर ज़ेर होता तो यहाँ या मद्दा होता, लेकिन यहाँ या साकिन से पहले क्या है, ज़बर है, इसलिए यहाँ पे या लीन है, या लीन याद रखना. वरअयत अन्नास ता को तो जल्दी पढ़ेंगे. और नून के ऊपर देखिए ये जज़म तशदीद है, जब नून के ऊपर या मीम के ऊपर तशदीद आता है तो वहां पर हम गुन्ना करके पढ़ते हैं, यानी नाक में छुपा करके पढ़ते हैं. तो देखिए नाक में छुपा रहे हैं. वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा. सीन को जल्दी पढ़ेंगे. यद या दाल ज़बर यद, दाल हुरूफ क़लक़ला में से है, क़ाफ ता बा जीम दाल, क़ुतब जद्दीन जो है उसमें से दाल है और इस पर जज़म आ रहा है इसलिए क़लक़ला है, यहाँ पर क़लक़ला हो रहा है. यद यद वरअयत अन्नास यदखुलून, खा के ऊपर देखिए पेश है और लाम वाव पेश लू, यहाँ पे वाव साकिन से पहले पेश है इसलिए वाव मद्दा है. अब देखिए खुलू, खा को जल्दी पढ़ रहे, लू को खींच रहे, यानी क्या दोनों को खींच देंगे नहीं, ऐसा नहीं करना, दोनों को नहीं खींचना. खोलो इस तरह नहीं पढ़ना. खुलू यदखुलून फी दीनिल्लाहि, फाया ज़रफ़ी दालिया ज़रदी, देखिए दोनों में या साकिन से पहले क्या है, ज़ेर है. फाया ज़रफ़ी या साकिन से पहले ज़ेर है, और यहाँ पे दालिया ज़रदी या साकिन से पहले
زیر ہے اس لیے یا مدہ ہو رہا ہے، اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے. فی دین اللہ، دیکھیں یہاں اللہ کا لام ہے اور اللہ کے لام سے پہلے کیا ہے؟ زیر ہے، اس لیے اللہ کا لام باریک ہے، اس کو موٹا نہیں پڑھیں گے. فی دین اللہ ہی نہیں بولیں گے بلکہ فی دین اللہ افواجا. دیکھیں یہاں افواجن تھا، جب دو زبر پر ہم وقف کرتے ہیں تو ایک زبر کو الف کے ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں، افواجا. اگر ملا کر کے پڑھیں گے یہاں پر پھر پڑھیں گے افواجا فسبح. لیکن یہاں پر جب وقف کریں گے تو ہم نے پڑھا تھا زبر زیر پیش اور دو زیر دو پیش پر وقف کرنا ہے تو وہاں پر ساکن کر دیتے ہیں، لیکن اگر وہاں پر دو زبر ہے تو اس کو ایک الف کے ساتھ ایک زبر کو پڑھتے ہیں، جیسے افواجن سے افواجا. فسبح بحمد ربک واستغفر. فسبح، فا کے اوپر زبر ہے، سین کے اوپر بھی زبر ہے اور با کے نیچے بھی زیر ہے، تو ان تینوں کو جلدی پڑھنا ہے اور با کے نیچے جو زیر ہے اس کو معروف پڑھنا. فسبح نہیں پڑھنا ہے بلکہ فسبح بحمد ربک. بحمدی، با کو جلدی پڑھنا ہے، حمدی اس کو بھی جلدی پڑھنا ہے. بحمد ربک، را کو موٹا کرنا اس لیے کہ را کے اوپر زبر ہے. ربک واستغفر. ربک کا کو کھچنا نہیں ہے بلکہ جلدی سے پڑھنا. ربک واستغفر. یہ را ساکن سے پہلے دیکھیے زیر ہے اس لیے یہ را ساکن باریک ہو رہی ہے. واستغفر انہ کان توابا. دیکھیے انہ میں گنہ ہو رہا ہے، کیوں گنہ ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ نون مشدد ہے، نون کے اوپر تشدید ہے، نون یا میم پر تشدید ہوتا ہے تو وہاں گنہ کر کے پڑھتے ہیں. انہو کان، کاف الف زبر کا، الف سے پہلے زبر ہے اس لیے الف مدہ ہو رہا ہے اس لیے اس کو کھینچ رہے ہیں. کانا نون زبر نہ، نون کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھتے ہیں. انہو کان توابا. واو کے اوپر تشدید ہے اس لیے اس کو دو بار پڑھے توا، اور واو الف زبر وا کھینچ رہے ہیں، اس کو کیوں کھینچ رہے ہیں کہ الف سے پہلے زبر ہے. توابا. با کیوں پڑھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ اس کے اوپر دو زبر پر وقف کرتے ہیں تو ایک زبر کو پڑھتے ہیں الف کے ساتھ. انہو کان توابا. ایک بار اور پڑھ کے دیکھ لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. ٹھیک ہے، اس سبق میں چلتے ہیں، انشاءاللہ اگلے سبق میں ملتے ہیں. زیادہ سے زیادہ محنت کیجیے، جتنا زیادہ مشق اور پریکٹس کریں گے اتنا ہی زیادہ فائدہ ہوگا، اتنا ہی زیادہ اچھا قرآن پڑھنے کے لیے آئے گا، اس لیے زیادہ سے زیادہ محنت کیجیے. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.